मुफलिसी भी तोहमत है बेटियों के लिए। बाप गरीब हो तो रिश्ते भी नहीं आते। अपना वो है जिससे खुलकर बातें की जाएं, ना कि संभल कर। अगरचे मुख्तसिर रहें लेकिन मुखलिस रहें। कई बनावटी चाहने वालों से एक मुखलिस चाहने वाला बेहतर है। तलाक देती जबानों को क्या पता जहेज कैसे बनता है, बेटी कैसे बड़ी होती है। हासिल की बेकदरी करोगे तो खो दोगे, चाहे वो रिस्क हो, रिश्ते हो या मोहब्बत। किसी को मजबूर मत करो कि वो आपको वक्त दे। अगर वो सच में आपकी फिक्र करता है तो आपके लिए वक्त निकाल लेगा। मुसलसल अहमियत देने के बावजूद भी अगर रिश्ते बेकदरे और बदमिजाज रहें, तब रहने की बेहतरीन जगह हुदूद है। कुछ लोग हमेशा लोग ही रहते हैं, बेइंतहा तवज्जो, प्यार, एतमाद, इज्जत व एहतराम और खुलूस देने के बावजूद अपने नहीं होते। इंसान भी अजीब मिजाज का है। जो उसकी तबीयत को समझे वो उसको अच्छा लगता है, और जो उसकी नीयत को समझे वो उसे बुरा लगता है। किस्मत खेल नहीं खेलती। बाज़ औक़ात इंसान इंसानों से खेल जाते हैं। लोग अपनी बोरियत दूर करने के लिए आपको अजीज रखें तो उसे मोहब्बत समझने की गलती मत कीजिए। जब किसी का वक्त आपसे ज्यादा कीमती हो तो उन्हें बार बार तंग नहीं किया करते। न था कोई हमारा न हम किसी के हैं, बस एक अल्लाह है और हम उसी के हैं। इंसान पर सबसे ज्यादा वजन सोचों का होता है। इस कदर लापता हूँ मैं खुद में, मैंने लोगों से सुना है मैं बदल गई हूँ। किसी के अंदर ऐसे फूल न लगाओ जिन्हें तुम पानी न दे सको। तुमने नसीब पे छोड़ा मुझे, मैं मकाफात पे बात खत्म करती हूँ। कोई हमसे हमदर्दी करे तो हमें खुश फहमी होने लगती है। सबसे पहले उस इंसान को खुश रखें जिसे आप रोजाना शीशे में देखते हैं, क्योंकि जिंदगी में आपका ख्याल आपसे बेहतर कोई नहीं रख सकता। कभी कभी चुप रहना शिकायत करने से ज्यादा बेहतर है। हम किसी के लिए खास हो सकते हैं मगर मुसलसल नहीं। मैंने कहा मेरी कोई नहीं सुनता, जवाब आया तुम मुझे पुकारो, मैं तुम्हारी दुआएं कबूल करूंगा। ऐ बादशाहत के मालिक, मैं अपना मामला तुझ पर छोड़ती हूँ और अपनी फिक्र तेरे सुपुर्द करती हूँ। मुझे ऐसी खुशखबरी अता कर जो मेरे दिल में खुशी के दरवाजे खोल दे। हमें ज़मीन पर एक दूसरे के लिए आसानियाँ पैदा करने के लिए भेजा गया है, ताकि हम सब एक दूसरे को खैर की राह पर रख सकें, इंसानों को अल्लाह के करीब कर सकें, उन्हें जन्नत का मुस्तहिक बनने में मदद कर सकें। और अगर हम ये आसानियाँ तकसीम नहीं करते तो अपनी ज़िंदगी की अहम इबादत से हाथ धो बैठते हैं। माफ़ करके आगे बढ़ जाएं उन सब लोगों को जिन्होंने दिल दुखाया, तोहमत लगाई, बुरा भला कहा, आपके लिए गलत बात कही, आपको परेशान किया। यकीन जाने आपका रब कुछ नहीं भूलता, और वो जब हिसाब बराबर करता है तो ना इंसाफी नहीं करता। वो जिसने मछली के मुंह में बंद अपने बंदे के दिल की सदा सुन ली, तुम्हें क्या लगता है उसको तुम्हारा टूटे दिल की सदा नहीं सुनाई देती होगी? क्योंकि वो रब फरमाता है वह समीउल अलीम, और वो खूब सुनने वाला और जानने वाला है। अल्लाह जानता है कि तुम्हारा खामोश दिल क्या चाहता है। तुम अपनी दुआओं तक में जिसको नहीं मांग रहे, वो भी अल्लाह जानता है। वो तुम्हारे सीने में छुपे हर दर्द को महसूस करता है। वो तुम्हारी हर सरगोशी को सुन रहा है। हो सकता है तुम समझ रही हो उस वक्त वो तुम्हें जवाब नहीं दे रहा, मगर वो तुम्हारे लिए बेहतरीन मंसूबे बना रहा है। बेशक वो बेहतरीन कारसाज है। अल्लाह पाक फरमाता है,
کہ سب کو چھوڑ کر اندھا اعتبار کر لو مجھ پر۔ یقین کرو میں اپنے وعدوں کا بڑا سچا ہوں۔ اور اللہ کے سوا کون ہے جو تنگی کو آسانی میں بدل دے، تکلیف کو راحت کا سامان کر دے، آنسوؤں میں بھی مسکراہٹیں بکھیر دے، بیماروں کو بھی شفا یاب کر دے۔ صرف وہی مصور ہے جو ٹوٹے دلوں اور دم توڑتی ہمتوں کو نہایت شفقت سے جوڑ دیتا ہے۔ وہ میرا اللہ ہی تو ہے۔ سسکیوں کی پکار ہو اور وہ نہ سنے، آنسوؤں سے بات کرو اور وہ آنسو کو نہ سمجھے، دل تکلیف سے پھٹ رہا ہو اور وہ تمہارے ٹوٹے دل کی تکلیف کو نہ سمجھے، صبر کی آخری حد ہو اور وہ نہ جانتا ہو، تم سجدوں میں رو کر مانگو وہ قبول نہ کرے، تم اس پہ یقین رکھو اور وہ تمہیں مایوس کر دے، ایسا کبھی ہو ہی نہیں سکتا۔ وہ ناممکن کو ممکن بنانے پہ قادر ہے۔ میں انسان ہوں، نہیں سمجھ سکتی تیری مصلحتیں، تو میرا رب ہے، میری مشکلیں حل کر دے۔ دنیا کا سب سے امیر اور خوشحال انسان وہ ہے جو زمین پر اللہ کی رضا کو مقصد بنا کر چل رہا ہے۔ جب تھک جاؤ اس دنیاوی آزمائشوں سے تو اس رب کی طرف لوٹ آؤ، تم اسے پکارو، وہ تمہاری ہر پکار کا جواب دے گا، کیونکہ تمہارا رب فرماتا ہے ما ودعک ربک وما قلی، نہ تو تیرے رب نے تجھے چھوڑا ہے اور نہ وہ بیزار ہو گیا ہے۔ آپ کا بہت بڑا سرمایہ وہ لوگ ہیں جو آپ کی غیر موجودگی میں اپنے رب سے آپ کے لیے دعاؤں میں خیر مانگتے ہیں۔ الجھنا چھوڑ دیں ایسی چیزوں سے، حالات سے اور لوگوں سے جن کو آپ بدل نہیں سکتے۔ اپنی توجہ اس پر مرکوز کریں جسے آپ بدل سکتے ہیں، یعنی کہ اپنا آپ۔ بہتر کی تمنا تھی، بہترین سے نوازا گیا۔ وہ راستے بھی بناتا ہے، وہ اسباب بھی بناتا ہے، وہ مان بھی جاتا ہے اور معجزے بھی دکھاتا ہے۔ بس دعائیں مانگتے رہیں، کیونکہ وہ یقین والوں کو کبھی خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا۔ ایک غلطی ہو جائے تو لوگ بات نہیں کرتے، اور ہمارے اتنے گناہ کرنے کے بعد بھی ہمارا رب ہمارا رزق بند نہیں کرتا۔ جب کوئی امید نہ ہو تب زیادہ یقین سے مانگو، کیونکہ معجزے اللہ پاک کی شان ہے۔ ہزاروں ڈگریاں لے کر، علم پر دسترس پا کر، چھلکتے لفظ آنکھوں سے نہ پڑھ پاؤ تو جاہل ہو۔ تو غنی ہے سو خزانوں سے عطا کر مالک، مجھ سے در در کا تماشا دیکھا نہیں جاتا۔ ایک آس ہے ایسی بستی ہو جہاں روٹی زہر سے سستی ہو۔ دلوں میں آگ لبوں پر گلاب رکھتے ہیں، سب اپنے چہروں پہ دوہری نقاب رکھتے ہیں۔ ایک انبار ہے ہتھیلی پر، کوئی بھی کام کی لکیر نہیں۔ کسی غریب کا کب احترام کرتی ہے یہ دنیا، لباس دیکھ کر سلام کرتی ہے۔ زندگی ہر زندہ کے پاس نہیں ہوتی۔ یا رب رکھ فقیر فقط اپنی ذات کا، دنیا کے خداؤں کا تجھے خوب پتہ ہے۔ خاموشی بہترین ہتھیار ہے، خاص طور پر اس وقت جب لوگ آپ سے چیخنے کی توقع رکھتے ہیں۔